TNN टीवी की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। टोरंटो में सर्द मौसम एक बार फिर वापस आने का इम्कान है। हफ्ते के आखिर तक दर्जा हरारत अंजुमात से नीचे दोहरे हिंसों में जाने का इम्कान। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। टोरंटो में सर्द मौसम एक बार फिर वापस आने का इम्कान है। टोरंटो के बाशिंदे जुमेरात को मजीद उलट पुलट मौसम की तवक्को कर सकते हैं, क्योंकि हफ्ते के आखिर तक दर्जा हरारत अंजुमात से नीचे दोहरे हिंसों में जाने का इम्कान है। टोरंटो में बुध की ड्रामाई मौसम की तब्दीली के असरात अब भी महसूस किए जा रहे हैं। डरहम डिस्ट्रिक्ट स्कूल बोर्ड और डरहम कैथोलिक डिस्ट्रिक्ट स्कूल बोर्ड में नकलो हमल की खिदमात जोन 1 में सड़क के हालात खराब मौसम के नतीजे में की वजह से मनसूख कर दी गई हैं। इन्वायरमेंट कैनेडा के मुताबिक जुमेरात के रोज 40% बर्फबारी का इम्कान है। दोपहर तक बर्फानी मौसम साफ हो जाएगा। हवा बुध की तरह तेज नहीं होगी। 30 से 50 किलोमीटर और घंटा की रफ्तार से शहर में हवाएं चल रही होंगी। हवा की सर्दी के साथ जुमेरात की सुबह -16 की तरह महसूस होने की तवक्को है। जुमे को दिन भर सूरज और बादल की आमेजिश मुतवक्के है। दोपहर तक दर्जा हरारत तकरीबन 8 सेंटीग्रेड तक बढ़ जाएगा। तवक्को है कि हफ्ते के आखिर में दर्जा हरारत एक बार फिर दोहरे हिंसों में थोड़ा सा बढ़ जाएगा। टोरंटो हाइड्रो ने इत्तला दी कि वो बिजली की बिखरी हुई बंदिश से निमट रहा है, क्योंकि सख्त सर्द महाज अपने साथ तेज हवा लेकर आया है। कनाडा के बैनुल-अक़वामी तरक्की के वजीर अहमद हुसैन के दफ्तर ने इस बात की तस्दीक की है कि कनाडा जल्द अज जल्द गजा की पट्टी में इंसानी इमदाद पहुँचाने के लिए काम कर रहा है। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कनाडा के बैनुल-अक़वामी तरक्की के वजीर अहमद हुसैन के दफ्तर ने इस बात की तस्दीक की है कि कनाडा जल्द अज जल्द गजा की पट्टी में इंसानी इमदाद पहुंचाने के लिए काम कर रहा है। हुसैन की एक तर्जुमान ओलिविया बेटन ने वाज़ेह किया कि कनाडा के फौजी हवाई जहाज के इस्तेमाल से कोई एयरलिफ्ट नहीं होगी। हुसैन ने इससे कबल कहा था कि कनाडा इजराइल और हमास की जंग जारी रहने के बाद महसूर फ़लस्तीनी इलाके तक इमदाद पहुंचाने के लिए नए ऑप्शंस तलाश कर रहा है। उन्होंने कहा कि उर्दन जैसे हम ख्याल ममालिक के साथ शराकत में गजा में इमदाद के लिए एयर ड्रॉप्स का ऑप्शन मेज़ पर थे। मजीद इमदाद की इजाज़त देने के लिए बैनुल-अक़वामी कॉलों के बावजूद हालिया हफ्तों में दाखिल होने वाले सप्लाई ट्रकों की तादाद में ड्रामाई तौर पर कमी आई है। अक़वाम मुत्तहिदा के हुक्काम खबरदार कर रहे हैं कि अगर इजराइल ने रफ़ा पर हमला करने के अज़म पर अमल किया तो मजीद बड़े पैमाने पर जानी नुकसान हो सकता है। जहाँ गजा की 2.3 मिलियन आबादी में से निस्फ से ज्यादा पनाह लिए हुए हैं। उनका ये भी कहना है कि रफ़ा पर हमला इमदादी ऑपरेशन को तबाह कर सकता है, जो पहले ही लड़ाई में मासूर हो चुका है। गुज़िश्ता हफ्ते उर्दन और मिस्र के दौरों के बाद हुसैन ने कहा कि फ़लस्तीनी शहरियों को इमदाद की फराहमी उसके करीब नहीं है जिसकी ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि मिस्र और गजा के दरमियान रफ़ा बॉर्डर क्रॉसिंग पर एक तकलीफ दे मुआयने का अमल ट्रक के जरिए लाई जाने वाली रसद की नकलो हरकत को सुस्त कर रहा है। कनाडा ने तनाज़े के आगाज के बाद से महसूर इलाके के लिए इमदाद के लिए $100 मिलियन रखे हैं, जिसमें गुज़िश्ता माह किए गए $40 मिलियन भी शामिल हैं। पूरे इलाके में भूख के बढ़ते हुए खतरे ने जंग बंदी के बैनुल-अक़वामी मुतालबात को हवा दी है, क्योंकि अमरीका, मिस्र और कतर इजराइल और हमास के दरमियान लड़ाई को रोकने के लिए एक मुआहदे को महफूज बनाने के लिए काम कर रहे हैं। दोनों फरीक अपने मुतालबात में अवामी सतह पर बहुत दूर हैं। कनाडा के मौजूदा और साबिक दिफाई हुक्काम की बढ़ती हुई तादाद कनाडा की फौज की हालत के बारे में खतरे की घंटी बजा रही है। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कनाडा के मौजूदा और साबिक दिफाई हुक्काम की बढ़ती हुई तादाद कनाडा की फौज की हालत के बारे में खतरे की घंटी बजा रही है, जिनमें फौजियों की कमी से लेकर गोला बारूद के जखीरे में कमी और उम्र रसीदा आलात और टेक्नोलॉजी तक हर चीज का हवाला दिया गया है। हालिया आदाद शुमार के मुताबिक तेजी से गैर मुस्तहकम दुनिया में कनाडा की मुसल्लह अफवाज का सिर्फ 61% ही ऑपरेशन के लिए तैयार समझा जाता है। कुछ कहते हैं कि ये तशवीश की संगीन वजह है। साबिक दिफाई हुक्काम का कहना है कि कैनेडियन मुसल्लह अफवाज की तैयारी किसी हद तक तेजी से जवाल पजीर है और थोड़ा सा शैतानी दायरे में है। कैनेडियन मुसल्लह अफवाज की बढ़ती हुई परेशान हालत रियासत सितंबर के आखिर में उस वक्त खासी तवज्जो में आई जब चीफ ऑफ द डिफेंस स्टाफ जनरल वैन आयर पार्लियामेंट की कौमी दिफाई कमेटी के सामने उस वक्त पेश हुए जब फौज से तकरीबन $1 बिलियन के अखराजात कम करने को कहा गया। कनाडा के आला फौजी कमांडर ने 28 सितंबर को कानून साजों को खबरदार किया कि ऐसा कोई तरीका नहीं है कि आप दिफाई बजट से तकरीबन $1 बिलियन निकाल सकें और इसका कोई असर ना हो। इसलिए ये वो चीज़ है जिसके साथ हम अभी लड़ रहे हैं। हमारे लोग दुनिया भर में सिक्योरिटी की बिगड़ती हुई सूरत हाल को देखते हैं, इसलिए उन्हें ये समझाना बहुत मुश्किल है। आयर ने गोला बारूद की कमी के बारे में भी बात की और किस तरह घरेलू कुदरती आफात का जवाब देने के लिए बुलाया जाना तेजी से हमारे बुनियादी काम करने के लिए
ہماری تیاری کو متاثر کر رہا ہے۔ میں اپنے گولہ بارود کے ذخیرے کے بارے میں بہت فکر مند ہوں، آئر نے مزید کہا۔ اگر ہم جنگی ساز و سامان کو اسی شرح سے استعمال کریں جس شرح سے ہم یوکرین میں استعمال ہوتے دیکھ رہے ہیں تو ہم کچھ دنوں میں باہر ہو جائیں گے اور اسے دوبارہ ذخیرہ کرنے میں برسوں لگیں گے۔ نارتھ اٹلانٹک ٹریٹی آرگنائزیشن کا آرٹیکل 5 رکن ممالک سے مطالبہ کرتا ہے کہ وہ اتحادیوں پر حملہ ہونے کی صورت میں ان کی مدد کریں۔ اگرچہ چند سال پہلے اس طرح کے خطرات کا امکان نظر نہیں آ رہا تھا، تاہم یوکرین میں روسی جارحیت نے جنگ کو براہ راست نیٹو کی سرحدوں تک پہنچا دیا ہے، جس نے کئی دہائیوں میں سیکیورٹی اتحاد کے لیے سب سے زیادہ سنگین خطرہ پیدا کیا ہے، اور حقیقی خدشہ ہے کہ کینیڈا، امریکہ اور 29 دیگر یورپی نیٹو ارکان ایک وسیع جنگ میں الجھ سکتے ہیں۔ 7 اکتوبر سے اسرائیلی بمباری کے دوران کم از کم 29,878 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں، جبکہ 70,000 سے زائد افراد زخمی ہیں۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ غزہ پر اسرائیل کے مظالم جاری ہیں۔ نصیرات، بوریج اور خان یونس پناہ گزین کیمپوں پر اسرائیلی حملوں میں 30 فلسطینی شہید ہو گئے۔ اسرائیلی میڈیا کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ حماس اور اسرائیل کے درمیان قیدیوں کے تبادلے کے معاہدے میں مصری اور قطری ثالثوں نے تصدیق کی ہے کہ دو طرفہ معاہدے پر دستخط 10 مارچ سے پہلے ہو جائیں گے۔ دونوں ثالثوں نے امریکہ کو بھی تفصیلات سے آگاہ کر دیا۔ قطری میڈیا کے مطابق بدھ اور جمعرات کی درمیانی شب وسطی غزہ میں نصیرات اور بوریج کیمپوں پر اسرائیلی فضائی حملوں میں کم از کم 25 افراد شہید۔ ان حملوں میں زخمی ہونے والوں کو دیر البلح کے الاقصی شہداء اسپتال لے جایا گیا، جن میں اکثریت خواتین اور بچوں کی تھی۔ اسرائیلی حملوں کا نشانہ بننے والے پناہ گزین کیمپوں میں مزید درجنوں افراد ملبے تلے دبے ہیں۔ اسرائیلی فوج نے غزہ کے جنوبی شہر خان یونس میں بھی رات بھر گولہ باری جاری رکھی۔ غزہ کے یورپی اسپتال کو اسرائیلی گولہ باری سے جاں بحق ہونے والے 5 افراد کی لاشیں موصول ہوئی ہیں۔ ایمبولینس کا عملہ جاری حملوں کی وجہ سے مزید لاشوں تک نہ پہنچ سکا۔ ادھر اقوام متحدہ کے حکام کا کہنا ہے کہ 6 لاکھ فلسطینی قحط کے دہانے پر ہیں۔ 30,000 فلسطینیوں کو شہید کرنے کے بعد اسرائیلی فوج نے اپنے بیان میں کہا کہ اسرائیل غزہ کے لوگوں سے نہیں حماس سے لڑ رہا ہے۔ دوسری جانب اسرائیلی میڈیا کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ حماس اور اسرائیل کے درمیان قیدیوں کے تبادلے کے معاہدے میں مصری اور قطری ثالثوں نے تصدیق کی ہے کہ دو طرفہ معاہدے پر دستخط 10 مارچ سے پہلے ہو جائیں گے۔ دونوں ثالثوں نے امریکہ کو بھی تفصیلات سے آگاہ کر دیا۔ واضح رہے کہ حماس اور اسرائیل کے معاہدے کی پیش رفت دوحہ میں مذاکرات کی بحالی کے بعد ہوئی ہے، جس کا مقصد غزہ کی پٹی میں جنگ بندی تک پہنچنا ہے۔ قاہرہ میں امریکی، اسرائیلی اور حماس کے عہدیداروں کی شرکت کے ساتھ مذاکرات کا ایک اور دور ہوگا۔ یاد رہے کہ 7 اکتوبر سے اسرائیلی بمباری کے دوران کم از کم 29,878 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں، جبکہ 70,000 سے زائد زخمی ہیں۔ بھارتی کسانوں کا دہلی چلو مارچ، پولیس تشدد اور حکومت سے ناکام مذاکرات کے بعد احتجاج کو پنجاب سے باہر تک پھیلانے کی کال دے دی ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ بھارتی کسانوں کا دہلی چلو مارچ کے 9ویں روز پولیس تشدد اور حکومت سے ناکام مذاکرات کے بعد احتجاج کو پنجاب سے باہر تک پھیلانے کی کال دے دی ہے۔ بھارتی کسانوں کا پنجاب ہریانہ سرحد پر دہلی چلو مارچ 15ویں روز میں داخل ہو گیا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق بھارت میں کسانوں کا دہلی چلو مارچ 16ویں روز بھی جاری رہا، جبکہ ہریانہ پولیس نے کسان مظاہرین پر تشدد کی انتہا کر دی۔ دوسری جانب کسان رہنماؤں نے نئے نظام پر حکومت کی پیشکش کو ٹھکرانے کے بعد احتجاج دوبارہ سے جاری رکھنے کا اعلان کیا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق کسان مظاہرین اور مرکزی حکومت کے درمیان ڈیڈ لاک برقرار۔ کسان مظاہرین نے مطالبات پورے نہ ہونے پر غم و غصے کی لہر میں مزید اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ بھٹنڈا پنجاب میں کسان مظاہرین نے عالمی تجارتی تنظیم کا پتلا جلایا۔ رپورٹ کے مطابق کسانوں کے احتجاج کے باعث روڈ بلاک کے درمیان پنجاب کو ڈیزل اور سلنڈر گیس کی قلت کا سامنا ہے۔ پنجاب میں ڈیزل اور LPG گیس کی سپلائی روڈ بلاک اور حفاظتی مسائل کی وجہ سے بری طرح متاثر ہوئی ہے۔ کسانوں کا کہنا ہے کہ مرکزی حکومت کو عالمی تجارتی تنظیم کی آنے والی میٹنگ میں ہمارا معاملہ اٹھانا ہوگا۔ کسانوں کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے مودی سرکار کو ہمارے حقوق کا دفاع کرنا ہوگا۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ کسانوں کے بھارتی دارالحکومت کی جانب ٹریکٹر مارچ سے دہلی نوئیڈا سرحد پر شدید ٹریفک متاثر ہوئی۔ ہزاروں کسان کا دہلی سے 200 کلومیٹر دور پنجاب ہریانہ سرحد پر احتجاج جاری ہے۔ نکی ایشیا کے مطابق بھارت کے کسانوں پر احتجاج نے پولیس کی شدید بربریت کو جنم دیا۔ مارچ کے باعث ہریانہ امبالہ کے علاقوں میں موبائل انٹرنیٹ سروس دوبارہ معطل کر دی گئی، جبکہ پنجاب سے باہر کسان یونینز نے احتجاج کو وسیع کرنے کی کال دے دی۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔